आयतुल कुर्सी का सिर्फ 2 दिन का वजीफा कर लो, 2 दिन में आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हर इंसान की ज़िंदगी में बेशुमार ख्वाहिशें होती हैं, बेशुमार उनके मकासद होते हैं जिनके लिए वो कोशिश भी करता है, लोगों के पीछे भी भागता है, हर तरह से सिफारिश भी करवाता है, लेकिन फिर भी उसका काम अधूरा रह जाता है। किसी बंदे के ऊपर कर्ज है तो वो कर्ज उतारने के लिए सख्त से सख्त मेहनत भी करता है, उसके बावजूद वो कर्ज अदा नहीं कर सकता, क्योंकि आजकल के दौर में महंगाई जिस तरह से है, घर के जितने भी कमाने वाले होंगे फिर भी घर के अखराजात पूरे नहीं होते। आपको इमरजेंसी पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, घर में कोई बंदा बीमार है या किसी भी वजह से अचानक पैसों की ज़रूरत पड़ जाए तो फिर इंसान रिश्तेदारों से मांगता है, बहन भाइयों से मांगता है, दोस्तों के आगे हाथ फैलाता है, तब जाकर वो मुश्किल से निकलता है। इस मुश्किल से वो तो निकल तो जाता है, लेकिन कर्ज उसके ऊपर चढ़ जाता है। आज हम आपको जो अमल बताएंगे वो आयतुल कुर्सी का अमल है। नाजरीन, ये एक ऐसा अमल है, ये एक ऐसा वजीफा है कि जिसको करने से अल्लाह ताला खुश होता है, और जिससे अल्लाह खुश हो जाए उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाती है। इस वजीफे को, इस अमल को करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी खसूसी रहमत फरमाता है और उसको अपने नेक और बरगुज़ीदा बंदों में शुमार कर लेता है। इसकी जो भी हाजात होती हैं इनको अल्लाह ताला पूरा फरमा देता है। रिज्क के हवाले से कोई तंगी या परेशानी हो तो रब काबा पूरे साल का रिज्क और दौलत लिख देता है। मेरा अल्लाह नसीब और तकदीर के बंद ताले को खोल देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफे को करने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। अब किसी भी दिन आयतुल कुर्सी का एक खास वजीफा जो आपके हवाले कर रहा हूँ, जिसको पढ़ने वाला रब काबा से बैठे बैठे करोड़ों की ख्वाहिश भी करेगा तो मेरा अल्लाह करोड़ों रुपया भी अता फरमाएगा। ये वजीफा पढ़ने वाले से अल्लाह खुश हो जाता है, और जिस बंदे से अल्लाह खुश हो जाए उसका जिक्र फरिश्तों से करता है, नाम लेकर पुकारता है और हुक्म जारी करता है कि जाओ इस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमा दो, इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। ये जो मांगता है, जैसा मांगता है, गैबी खजानों से झोलियां भर दो। अल्लाह वालों, अब अल्लाह की ज़ात जब देने को तैयार है, तुम लोग लेने से क्यों इनकार करते हो? इसके अलावा नाजरीन, मैं अपनी तमाम बहनों से गुजारिश करता हूँ जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। आप में से बहुत सी बहनें ऐसे भी मौजूद हैं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहती हैं, मनपसंद नौकरी चाहती हैं, कर्जदार हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत चाहती हैं, नाफरमान औलाद है, नाफरमान शोहर है। आप ये वजीफ़ा एक बार कीजिए, जिस मकसद को ज़हन में रख कर करेंगे मेरा अल्लाह उस मकसद को एक ही दिन में पूरा फरमाएगा। अब अल्लाह से मांगने का वक़्त है। अब अल्लाह की ज़ात जो खुद देने को तैयार है तो फिर क्यों ना अल्लाह से मांग लिया जाए। अगर मैं यूँ कहूँ कि आयतुल कुर्सी का ये अमल पढ़ने वाला पहाड़ जितना खजाना भी मांगेगा तो एक दिन के अंदर मिल जाएगा। आइए, जो लोग अपने घरों में बेसकूनी, बेबरकती का खात्मा चाहते हैं, घर के हालात को बदलना चाहते हैं, वो एक बार ये वजीफ़ा लाजमी करें। पूरी तवज्जो से अल्लाह से मांगना है, सिर्फ 2 दिन ये अमल पढ़ना है और आयतुल कुर्सी अर्श इलाही से टकरा जाती है, तकदीर के बंद तालों को खुलवा देती है। आयतुल कुर्सी रास्ते में तमाम मुश्किलात, परेशानियों को ख़त्म करते हुए हर कदम पर कामयाबी को आपका मुकद्दर बना देती है। ज़्यादा लंबा वजीफ़ा नहीं है और ना ही ज़्यादा मुश्किल वजीफ़ा है। ये अमल बहुत ही आसान है। आपने कामिल यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ आयतुल कुर्सी पढ़नी है। इसको पढ़ने का और इस अमल को करने का तरीका आपको बताते हैं। नाजरीन, अगर आपके पैसों को लेकर जितनी भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। आपका जो भी मसला है, आपको अगर कारोबार में रुकावट है, कोई भी काम में हाथ डालते हो तो नुकसान हो जाता है, तो इन तमाम परेशानियों को ख़त्म करने के लिए और अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए बहुत ही मुजरिब वजीफ़ा है। तो बिल्कुल जो तरीक़ाकार बता रहा हूँ, इस तरीके से आपने ये अमल कर लेना है। अपनी तरफ से आपको किसी किस्म की कोई कमी पेशी नहीं करनी है, वरना आपका वजीफ़ा असर नहीं करेगा। ये अमल आपने सिर्फ 2 दिन करना है। इंशाअल्लाह 2 दिन के अंदर अंदर आपका जो भी बड़ा मकसद होगा वो गारंटी के साथ पूरा हो जाएगा। इसके अलावा हम आपको आयतुल कुर्सी के चंद फ़ज़ाइल भी बताएंगे। कुरान मजीद की तमाम आयत मुबारका
فضائل و برکات کے اعتبار سے ہر مسلمان مرد و عورت کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ قرآن پاک کو سننا اور پڑھنا بے شمار فوائد و برکات کے حصول کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ جس طرح قرآن مجید کی دیگر آیت مبارکہ اپنے اندر خواص و برکات رکھتی ہیں، اسی طرح آیت الکرسی بھی بلند و بالا شان عظمت والی آیت مبارکہ ہے۔ اس کی بہت زیادہ فضیلت احادیث مبارکہ میں بیان کی گئی ہے۔ حضرت ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے ابو منذر، تمہیں کتاب اللہ میں سے سب سے عظیم آیت کون سی یاد ہے؟ تو میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو منذر، کتاب اللہ میں سے کون سی آیت یاد ہے جو سب سے افضل ہو؟ میں نے عرض کیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مارا اور فرمایا، تمہیں علم مبارک ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض کی نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے، اس کو موت کے علاوہ کوئی چیز جنت میں جانے سے نہیں روکتی۔ اللہ تعالیٰ اس شخص کو تر و تازہ اور شاداب رکھے جس نے ہم میں سے کوئی حدیث سنی اور یاد کر کے لوگوں تک پہنچا دی۔ اس کے علاوہ اگر گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی کو پڑھا جائے تو 70,000 فرشتے آپ کی حفاظت کریں گے۔ اگر گھر میں داخل ہوتے وقت آپ آیت الکرسی کو پڑھتے ہو تو آپ کے گھر سے محتاجی دور ہو جائے گی۔ جب وضو کے بعد پڑھو گے تو 70 درجے بلند ہو جائیں گے۔ اگر رات کو سوتے وقت پڑھو گے تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت کرے گا، اور اگر فرض نماز کے بعد پڑھو گے تو آپ کا ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا جنت میں ہوگا۔ جو عمل آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آیت الکرسی کو آپ نے عصر کی نماز کے بعد 170 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ نے جب عصر کی نماز پڑھ لینی ہے تو جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے اور 170 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ وظیفہ کو شروع کرنے سے پہلے اور دعا مانگنے سے پہلے ایک ایک مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھ لیں اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ یہ عمل آپ نے 2 دن کرنا ہے۔ 2 دن آپ نے عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا جو بھی بڑا مقصد ہوگا وہ گارنٹی کے ساتھ پورا ہو جائے گا۔ یاد رکھیں، وظیفہ قبول نہ ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے دوری، واجبات کا خیال نہ رکھنا، نماز روزہ وغیرہ حلال و حرام کا خیال نہ رکھنا، گانے سننا، فحش فلمیں دیکھنا، جھوٹ بولنا، ہر وہ کام جو اللہ کی ناراضگی کا باعث ہے بنے، وہ وظیفے کے پورے نہ ہونے میں رکاوٹ ہے۔ اس وظیفے کے ساتھ 5 وقت نماز کی پابندی کریں۔ اول وقت میں نماز ادا کرنے کی کوشش کریں۔ جتنا بھی ممکن ہو سکے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے کسی مستحق کو صدقہ دیں۔ ہر اس کام سے پرہیز کریں جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ درود پاک کثرت سے پڑھیں، باوضو رہیں، ہر نماز کے بعد رو کر سچے دل سے اپنے مقصد کی دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کا وظیفہ قبول ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حقوق اللہ اور حقوق العباد کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔